बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मौनीस के साथ मैं हुसैना हुसैन। बुलेटिन में शामिल करते हैं कुछ इलाकाई खबरें। खबर शामिल करते हैं वजीराबाद से। मुस्लिम लीग नून के रहनुमा की तरफ से अहमदनगर रोड पर वाक़िया मुकामी मैरिज हॉल में एक पुरतकल्लुफ़ इफ्तार पार्टी का एहतमाम किया गया, जिसमें इलाका भर की सियासी समाजी शख्सियात भरपूर ने शिरकत की। ब्यूरो चीफ वजीराबाद जमशेद शहजाद की रिपोर्ट के मुताबिक सऊदीया में मुकीम डोनिके के रिहायशी रहनुमा मुस्लिम लीग नून चौधरी आतिफ चीमा ने अहले इलाका और हल्का अहबाब के एजाज में एक शानदार इफ्तार डिनर का एहतमाम किया, जिसकी सदारत चौधरी मोहम्मद नजीर चेयरमैन की, जबकि उम्मीदवार मुस्लिम लीग नून हल्का PP 51 चौधरी इम्तियाज अजहर बागड़ी मेहमान खुसूसी थे। चौधरी मुख्तार अहमद बग्गा, महर मोहम्मद फयाज फैजी चौधरी, निसार वड़ाइच चौधरी, आजम वड़ाइच समेत लोगों की बड़ी तादाद ने शिरकत की। इस मौका पर रहनुमा मुस्लिम लीग नून चौधरी इम्तियाज अजहर बागड़ी ने मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहा कि मुल्क इस वक्त बहुत कठिन मराहल से गुजर रहा है। वक्त का तकाजा है कि पूरी कौम यकजां होकर वतन की बका और तरक्की के लिए जदोजहद करे, क्योंकि मुल्क होगा तो हमारा वजूद कायम रहेगा। उन्होंने कहा कि मुस्लिम लीग नून जनरल इलेक्शन में वजीराबाद में कामयाबी से हमकनार होगी, क्योंकि साबिक MNA जस्टिस रिटायर्ड चौधरी इफ्तिखार अहमद चीमा और इनके भाई MNA डॉक्टर निसार अहमद चीमा ने इलाका भर में रिकॉर्ड तरक्याती काम करवाए हैं और इनकी कारकर्दगी और ईमानदारी का पूरा इलाका मुतारिफ है। इस मौका पर चौधरी आतिफ चीमा ने कहा है कि हमारा खानदान एक अरसा से बग्गा खानदान के शाना बशाना मुस्लिम लीग नून के प्लेटफार्म पर इलाका के लोगों की खिदमात में पेश है और आइंदा भी हम मुस्लिम लीग नून की भरपूर हिमायत करेंगे। आखिर में उन्होंने इफ्तार पार्टी में आने वाले तमाम मेहमानों का शुक्रिया अदा किया। भक्कर से हमारे ब्यूरो चीफ सैयद आफ्ताब हुसैन बर्नी की रिपोर्ट के मुताबिक मजहर बलोच DFC भक्कर के स्मगलरों से राब्ते हैं। वो चीनी और आटा स्मगल कर रहा है, इसे मुअत्तल करके इंक्वायरी की जाए। आटा डीलर्स की प्रेस कॉन्फ्रेंस। भक्कर आटा डीलर्स एसोसिएशन भक्कर के सदर राना एजाज की राना अयूब और राना के हमराह प्रेस कॉन्फ्रेंस में DFC भक्कर मजहर बलोच पर इल्जामात की बौछार करते हुए उन्हें मुअत्तल करके शफाफ इंक्वायरी का मुतालबा कर दिया। राना एजाज ने कहा है कि DFC के स्मगलरों से राब्ते हैं और वो टेक्निकल तरीके से गंदम स्मगल कर रहा है। पकड़े जाने वाले ट्रक इसका सबूत हैं। आइए देखते हैं उन्होंने क्या कहा। अगर ये हमारी इजाज की दुकान चीनी की साबित कर दे, जो चोर की सजा हो हमारे सजा होने के खिलाफ इसकी सजा होनी चाहिए। ये जो मर्जी हमारे खिलाफ कार्रवाई करे, हमारा चीनी का कारोबार है ही नहीं। हम सिर्फ अवाम की खातिर ये कर रहे हैं। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने जो पैगाम दिए कि चीनी मैं स्मगलर नहीं होने दूंगा, अगर चीनी अब भी स्मगलर हो रही तो फिर ये हमारे करप्ट अफसर क्यों उठा दिए यहाँ पे, इसे यहाँ से मुअत्तल किया जाए, इसके खिलाफ कार्रवाई की जाए। मैं राना मोहम्मद एजाज आटा डीलर एसोसिएशन सदर। हमने पहले 5 गाड़ियों की निशानदगी की ही आटा जनाब अली हमने पकड़वाया था। वो आटा जनाब अली हमने इनको जनाब अली कहा कि हमें दिया जाए, हम यह हमारा हक बनता है। लेकिन इसने जनाब अली अपनी भारी रकम लेके 3 ट्रक इसने जनाब अली DFC मजहर बलोच ने छोड़ दिए थे। हम उन ट्रकों के जनाब अली पीछे थे। ट्रक फिर जनाब अली DC साहब ने बड़ी कमाल की मेहरबानी करते हुए और जनाब अली ज़मान वट्टू साहब ने इसकी इंक्वायरी भी होल्ड कराई और 2 ट्रक रात को फिर पकड़े गए हैं। और इस वक्त एक ट्रक जमील फ्लोर मिल में जनाब अली मौजूद है। वो जनाब अली पहला साहब का ट्रक 9978C और 2692 इस टाइम कलूर कोर्ट में मौजूद हैं, थाने में मौजूद हैं। ये बहुत ही बड़ा रिश्वतखोर आदमी है। भारी रकम लेके इसने 3 ट्रक पहले छोड़ दिए थे। अब गवर्नमेंट ने जो कानून बनाया, हम उसके जनाब उस पर पैरा अमल होना चाहते हैं कि वज़ीर आला साहब ने जनाब चीनी के लिए जो बनाया है, भाई ये भी हमारा पंजाब है। पंजाब में जनाब इतनी महंगाई नहीं होनी चाहिए कि वो जनाब ये कानून जो बनाया है इसने, इसमें जनाब हम अगर बाहर स्मगलिंग हो गई चीनी तो ये तो जनाब बहुत ही बड़ा जनाब बहरान आ जाएगा। यहाँ पे गंदम स्मगलिंग हो गई तो बहुत बड़ा जनाब गंदम का भी बुरान आ जाएगा। दूसरे ज़िले में धड़ाधड़ गंदम आ रही है। ये मजहर बलोच डीलरों के साथ जनाब बड़े बड़े डीलरों के साथ जनाब मिला हुआ है। इसका मोबाइल चेक किया जाए, उसका डेटा चेक किया जाए कि हाँ भी ये इतनी गंदम फूड में क्यों नहीं आ रही है, क्या वजह है, क्यों नहीं जनाली आ रही है। रात के अंधेरे में जनाब गंदम स्मगलिंग हो रही है। हम ये नहीं कहते कि पास्को गोदाम वो लीगल तौर पर जा रही है, पास्को की लीगल तौर पर जा रही है, हम ये नहीं कहते। पास्को की मद में अगर 50 ट्रक गुजरते हैं तो 50 ट्रक ये दूसरे जनाले गुजार देते, तो उसी में जनाल उसमें करके उसी के मद में 50 ट्रक जनाब कर जाते हैं। हम अपील करते हैं DCO साहब से, ज़मान वट्टू साहब से, इसका फौरी इसको मुअत्तल किया जाए। और हमारे पहले प्रेस कॉन्फ्रेंस की हमारी जनाब ये साबित होगी कि हम सच्चे थे। अब दोबारा ट्रक जनाले 2 वो उसी नंबर पर जनाले पकड़े गए उधर स्मगलिंग होते हुए। इसने जनाली भारी रकम ली थी,
اور وہ ٹرک ابھی جناب علی پکڑے گئے. شکریہ. اور ہمیں دھمکیاں دے رہا ہے کہ میں تمہارے خلاف یہ کر دوں گا. وہ بھائی کیا ہمیں دھمکیاں؟ ہم شریف شہری ہیں. اللہ کا شکر تو کہتا ہے کہ میں نے چینی کے گودام پکڑے ہیں. بھائی جو پکڑے ہیں تو میرے بتاؤ بھی ہاں بھی رانی جاز گئی ہے میں نے جناب علی پکڑا ہے. ہاں دے دے ہمیں دے دے آٹا دے یا گندم دے جو ہمارے جو پکڑے ہیں تو نے جناب علی, میں اس کا جناب علی مالک بننے کے لیے تیار ہوں. شکریہ. کوٹ معروف ٹک ٹاکر نادر ربانی کی سالگرہ کا کیک ڈیرہ صاحبزادہ وقار سلطان پر کاٹا گیا, جس میں دوست احباب کی شرکت. معروف ٹک ٹاکر نادر ربانی کی سالگرہ کا کیک ڈیرہ صاحبزادہ وقار سلطان پر کاٹا گیا, جس میں خانوادہ سخی سلطان باہو, صاحبزادہ وقار سلطان, صاحبزادہ بابر سلطان, مہر عرفان, مہر صدیق کے علاوہ دوستوں نے شرکت کی. نادر ربانی کی سالگرہ کا کیک بھی کاٹا گیا اور نادر ربانی کی لمبی عمر کے لیے دعا کرائی گئی. خبر شامل کرتے ہیں ڈیرہ غازی خان سے. پولیٹیکل اسسٹنٹ کوہ سلیمان مشتاق احمد ٹوانا وزیر اعلیٰ پنجاب سید محسن رضا نقوی کی خصوصی ہدایات پر عید الفطر کی سیاحتی مقام جنوبی پنجاب کے مری فورٹ منرو تیاری شروع کر دی گئی ہے. پولیٹیکل اسسٹنٹ کوہ سلیمان ڈیرہ غازی خان مشتاق احمد ٹوانا کی نگرانی میں بارڈر ملٹری پولیس کوہ سلیمان ڈیولپمنٹ اتھارٹی نے انتظامات مکمل کرنا شروع کر دیے ہیں. تجاوزات کے خلاف آپریشن, صفائی ستھرائی, لائٹنگ, سیاحوں کو ہر ممکن سہولت کی فراہمی کے ٹریفک پلان تشکیل دے دیا گیا ہے. 100 سے زائد افسران اور اہلکاروں کی ڈیوٹیاں لگا دی گئی ہیں. عید الفطر کے انتظامات بارے میں پولیٹیکل اسسٹنٹ کوہ سلیمان مشتاق احمد افسران کے ہمراہ میڈیا سے گفتگو کر رہے ہیں. آئیے آپ کو لیے چلتے ہیں. سی ایم پنجاب نے اور چیف سیکرٹری پنجاب نے ہدایات ایشو کی تھیں کہ عید الفطر کے موقع پر جو ٹورسٹ ریزورٹس ہیں وہاں پہ اسپیشل جو ارینجمنٹس کیے جائیں, سیکیورٹی کے حوالے سے بھی, ٹریفک مینجمنٹ کے حوالے سے بھی اور ٹورسٹ کو باقی فیسلٹیز کے حوالے سے بھی. تو اکارڈنگلی کمشنر ڈی جی خان اور ڈی سی خان مہر شاہ زمان لق صاحب نے ہدایات جاری کی. اکارڈنگلی ہم نے جو فورٹ منرو جو کہ ساؤتھ پنجاب کا سب سے مین ٹورسٹ پوائنٹ ہے وہاں پہ کے ایس ٹی اے کے ساتھ مل کر ہم نے یہاں پہ اسپیشل ارینجمنٹس ٹورسٹ کے لیے کیے ہیں. سب سے پہلے ہم نے بارڈر ملٹری پولیس کی طرف سے ایک جو سیکیورٹی پلان جو کمپریہنسو پلان ایشو کیا ہے, جس میں کہ 100 سے زیادہ اہلکاران کی ڈیوٹی لگائی ہے, جو کہ سیکیورٹی کے حوالے سے تمام فورٹ منرو کے جو پوائنٹس ہیں وہاں پہ 17 پکٹس ہوں گی, وہاں پہ ہمارے اہلکاران ٹریبیوٹ ہوں گے. اور اس کے ساتھ ساتھ راکی گاج سے لے کر بواٹا تک جو ٹریفک مینجمنٹ ہے, ٹریفک فلو ہے, اس کو مینٹین کرنے کے لیے بھی ہم نے اہلکاران کی ڈیوٹی لگائی ہے. اور ساتھ میں جو لائن ڈپارٹمنٹس ہیں جیسے کہ 112 ہے, 1122 ہے, اور ساتھ میں باقی ادارے ہیں, ہیلتھ ڈپارٹمنٹ ہے, باقی ڈپارٹمنٹ سب کی ڈیوٹیاں لگائی گئی تاکہ ہم جو ٹورسٹ کو ہے میکسیمم فیسیلیٹیٹ کر سکیں. تجاوزات کے خلاف بھی کوئی آپریشن جاری ہے؟ جی بالکل. تجاوزات جو ہیں وہ چونکہ مین ہرڈل ہوتے ہیں مین روڈ پہ, مین چوکوں میں جو ہے یہ ٹریفک فلو کو جو ہے عید کے دنوں میں جو کہ ٹورسٹ کا رش ہوتا ہے, گاڑیاں زیادہ ہوتی ہیں, ٹریفک زیادہ ہوتی ہے, تو وہ یہ بہت بڑے ہرڈل ہوتے ہیں. تو اس میں پرائر جو ہے ہم نے اس کا پلان کیا ہے اور آج ہم جو کے ایس ٹی اے کے ساتھ مل کر, کوہ سلیمان ڈیولپمنٹ اتھارٹی کے ساتھ مل کر ہم آج جو ہے یہ تجاوزات ہٹا رہے ہیں تاکہ عید کے موقع پر جو ٹریفک فلو ہے وہ اسموتھ رہے. بھکر سے ہمارے بیورو چیف سید آفتاب حسین بڑنی کی رپورٹ کے مطابق جھنگ روڈ پر خوفناک ٹریفک حادثہ, 3 افراد جاں بحق, ریسکیو حکام. حادثے نے نتیجے میں 24 افراد زخمی, 17 شدید زخمیوں کو DHQ منتقل کر دیا گیا. ریسکیو 1122 ہسپتال میں تمام ڈاکٹرز موجود ہیں. زخمیوں کو بروقت طبی امداد دی جا رہی ہے. MS@DHQ. صادق آباد سے خبر دیتے چلے, جام طالب حسین ملنگی کی رپورٹ کے مطابق تھانہ کوٹ افضل کی حدود چک نمبر 212P میں زمین کے تنازع پر 2 گروپوں میں تصادم, کلہاڑیوں کا آزادانہ استعمال, متعدد افراد زخمی. مسلح باثر زمیندار ہماری بستی کا راستہ بند کر کے لڑائی جھگڑا شروع کر دیا. بستی میں 50 سے زائد گھر ہیں جن کا راستہ باثر زمیندار نے بند کر دیا ہے. متاثرین گھروں تک محدود ہو کر رہ گئے ہیں. باثر زمیندار نے قبرستان کی جانب جانے والا راستہ بھی بند کر دیا. بستی متاثرین کا اسسٹنٹ کمشنر سے فوری نوٹس لینے کا مطالبہ. خبر شامل کرتے ہیں عارف والا سے. میاں ذاکر حسین موہل کی رپورٹ کے مطابق DPO پاکپتن طارق ولایت کی جانب اچھی کارکردگی پر پولیس افسران اور اہلکاران کی حوصلہ افزائی کے لیے انعامات تقسیم کیے گئے. DPO پاکپتن نے علاقہ تھانہ ڈلوریام اور ملکہ ہانس میں لڑکیوں کے ساتھ زیادتی کے مرتکب ملزمان کو فوری گرفتار کرنے پر تھانہ ڈلوریام اور تھانہ ملکہ ہانس پولیس کے افسران اور اہلکاران کو تعریفی سرٹیفکیٹ اور نقد انعامات دیے گیا. DPO پاکپتن سے سرٹیفکیٹ اور انعامات وصول کرنے والوں میں لیڈی سب انسپیکٹر عشرت جبار, SHO تھانہ ڈلوریام, انسپیکٹر غفار خان, SHO ملکہ ہانس اور دیگر اہلکاران شامل تھے. اس موقع پر DPO پاکپتن کا کہنا تھا کہ اگر مس کنڈکٹ یا بری کارکردگی پر سزا دی جاتی ہے تو اچھی کارکردگی پر انعامات کی صورت میں حوصلہ افزائی بھی کی جاتی ہے. تمام پولیس افسران اور اہلکاران اپنی ڈیوٹی بہتر طریقے سے سر انجام دیں اور فرائض منصبی کو احسن طریقے سے سر انجام دیں.
और न्यूज़ नुमाइंदा खुसूसी आल पंजाब शेख वकास इकबाल की रिपोर्ट के मुताबिक 29 रमज़ान की ईद या 30 रमज़ान की ईद के मौके पर जी बिल्कुल ईद आने से पहले ईद की एडवांस तैयारियां मुकम्मल कर ली गई। बहावलनगर ईद उल फितर के मौका पर सिक्योरिटी प्लान जारी। जिला भर में 314 मसाजिद, इमाम बारगाहों और खुले मकामात पर नमाज ईद उल फितर अदा की जाएगी। जिला भर में ए कैटेगरी 15 मसाजिद और इमाम बारगाहें हैं। बी कैटेगरी की तादाद 40 है। जिला में 1400 पुलिस जवान ड्यूटी देंगे। जिला भर के दाखिली और खारजी रास्तों पर नाकाबंदी कर दी गई है। नाकाजात पर पुलिस की भारी नफरी तैनात की गई है। शहर भर में पकटस लगाई जाएंगी। खारदार तारों से रास्तों को महफूज किया जाएगा। SDPOs और SHOs ड्यूटी को खुद चेक करेंगे। पुलिस अफसरान समेत दीगर मुतल्लिका अदारे ड्यूटी चेक करेंगे। गफलत और लापरवाही हरगिज बर्दाश्त नहीं की जाएगी। फराइज में गफलत बरतने वाले मुलाजमीन के खिलाफ सख्त कानूनी कार्रवाई की जाएगी। उलमा इकराम और मीडिया नुमाइंदगान अमन के क़याम के लिए पुलिस के साथ दें। व्हीकल्स पार्किंग को ईद इज्तिमात से 200 गज फासले पर रखें। खबर शामिल करते हैं ननकाना साहब से। हसन अली राना की रिपोर्ट के मुताबिक चौधरी उसामा वर्क नुमाइंदा खुसूसी कौमी सफ़ीर ज़ैन रहमानी, सदर ननकाना सहाफ़ी उमैर दानिश, कौमी सफ़ीर फौजी मोहम्मद अकरम, हसन अली राना सीनियर सहाफ़ी ने डॉक्टर अब्दुल मजीद को रोज़नामा कौमी सफ़ीर का एंकर पर्सन बनने पर मुबारकबाद पेश की और लोगो दिया। मलकवाल से रिपोर्ट कर रहे हैं असलम जावेद। डिप्टी कमिश्नर शाहिद इमरान मार्थ के जेर सदारत ईद उल फितर के दौरान अमन और अमान, सफाई सुथराई, ट्रैफिक समेत दीगर इंतजाम के हवाले से खुसूसी इजलास मुनक्किद हुआ। इजलास में DPO साजिद हुसैन खोखर, एडिशनल डिप्टी कमिश्नर रेवेन्यू जुल्फकार अहमद, तीनों तहसीलों के असिस्टेंट कमिश्नर्स समेत दीगर महकमों के अफसरान भी शरीक थे। इजलास को ब्रीफिंग देते हुए DPO ने बताया कि ईद उल फितर के हवाले से खुसूसी सिक्योरिटी प्लान जारी कर दिया गया है और ईदगाहों, मसाजिद, इमाम बारगाहों और पार्कों समेत अहम मुकामात पर सिक्योरिटी के फुल प्रूफ इंतजाम किए जाएंगे। ईद उल फितर के मौका पर शाहराहों पर वन व्हीलिंग, नहरों नावर दरियान में नहाने पर मुकम्मल पाबंदी होगी। हवाले से तमाम तर इंतजाम को हतमी शक्ल दे दी गई है। डिप्टी कमिश्नर ने सेक्रेटरी DRTA फरियाल फखर को हदायत की है कि ईद से पहले तमाम रूट्स पर पब्लिक ट्रांसपोर्ट के किराया चेक किए जाएं, किराए नामे नुमाया जगहों पर आवेज किए जाएं और जायद किराया वसूल करने वाले ट्रांसपोर्टर्स के खिलाफ कार्रवाई अमल में लाई जाए। लारी अड्डों पर वाशरूम्स की हालत जार बेहतर, साफ पानी और सफाई सुथराई को बेहतर बनाया जाए। डिप्टी कमिश्नर ने म्यूनिसिपल इंतजामिया को ईद उल फितर के मौका पर 2 रोज तक सफाई के इंतजाम करने की हिदायत की और अमला सफाई की ड्यूटी रूस्टर जारी करने और पब्लिक मुकामात पर सफाई और लाइटिंग के खुसूसी इंतजाम करने के अहकामात भी जारी किए। मसाजिद, ईदगाहों और इमाम बारगाहों के तरफ सफाई का खुसूसी एहतमाम किया जाए। खबर है पाक वतन से। रमजान मुबारक में डेली वेजेस मुलाजमीन के घरों में फाके, बच्चे बड़े सभी परेशान। पाक वतन 10-12 साल डेली वेजेस पर ड्यूटी करने और खिदमत करने वाले अमले को बजरी फारिग कर दिया गया है। 4 माह की तनख्वाहें भी जब्त कर ली गई हैं। मजीद अहवाल मोहम्मद ताहिर फरीदी की रिपोर्ट में। डिस्ट्रिक्ट अस्पताल में तैनात आर्जी मुलाजमीन ईद की खुशियों से भी महरूम हो गए। 4 माह से तनख्वाह नहीं दी गई और नौकरी से भी फारिग कर दिया गया। करप्शन माफिया ने तैनात आर्जी अमला को फारिग करके नए मनपसंद अफराद तैनाती के औज नजराने वसूल कर लिए। साबका अमला का कॉन्ट्रैक्ट जारी न करने से मुस्तहिक अफराद के भी चूल्हे बंद हो गए। माह रमज़ान में अफ्तारी और सहरी से भी महरूम हो गए। सर हम ना 4-5 साल से ना काम कर रहे हैं, डेली वेजेस पे काम कर रहे हैं। हम लोग अरसा दराज से DH कस्बा पाक वतन में काम कर रहे हैं, जबकि अब हमें ईद सर पे है और हमें निकाल दिया गया है और हमने 5 माह से काम करवा कर हमें अब धक्के दे के बाद निकाल दिया गया है। मुस्तहिक अफराद दर बदर की ठोकरें खाने पर मजबूर। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और वज़ीर आला पंजाब, वज़ीर सेहत और कमिश्नर साहिवाल और डिप्टी कमिश्नर पाकपतन से नोट्स लेने और बहाल करने का मुतालबा। सक्खर से ब्यूरो चीफ अब्दुल्ला मेहर ह्यूमन राइट्स यूनिटी फाउंडेशन पाकिस्तान की तरफ से ईद अपनों के साथ के अनवान पर रोहड़ी में मासूम बहनों और बच्चियों में ईद के कपड़े तकसीम करने का एहतमाम किया। मितला गांव दब्बर में मरकजी और सूबाई क़यादत की तरफ से गरीब मुस्तकीन बहनों, बच्चियों और बच्चों में ईद के कपड़े और स्कूल की किताबें तकसीम की गई। तकरीब का आगाज तिलावत कुरान पाक से किया। तकरीब की मेज़बानी के फ़राइज़ मरकजी जनरल सेक्रेटरी मोहम्मद अली मितलू
ہونے کی اعزازی مہمانوں میں مرکزی چیئرمین ایڈوکیٹ الہی بخش مطلوب، مرکزی سینئر وائس چیئرپرسن آپا زبیدہ گھانگرو، مرکزی جوائنٹ سیکریٹری عبدالخالق، مرکزی آفس سیکریٹری عبدالغفار سومرو، سندھ کے جوائنٹ سیکریٹری محمد علی میمن، سندھ لیڈی ونگ کے سینئر نائب صدر محترمہ شہناز منگی، سندھ سی سی ممبر غلام حسین مغل، لیڈیز ونگ سکھر کے ڈویژن کی رہنما محترمہ گند منگی، لیڈیز ونگ سکھر ڈسٹرکٹ کی صدر رحیلہ یوسف انصاری، سکھر ڈسٹرکٹ کے صدر یوسف ناڑیوال اور مہمان خصوصی سرپرست اعلیٰ ڈاکٹر پیارو خان فلپوٹو، مرکزی فائنانس سیکریٹری عبدالصبور تالکا روہڑی، ایجوکیشن افسران گل حسن محمد ذکریہ اور افسران نے بھرپور شرکت کی۔ تقریب میں تمام مرکزی صوبائی قیادتوں اور افسران نے خطاب بھی کیے۔ ملکوال سے اسلم جاوید کی رپورٹ کے مطابق چک سیدہ ڈیرہ فضل کا چودھری عمر حیات گوندل اور ان کے بیٹوں کی طرف سے غریبوں مسکینوں میں 5 سے 6 ہزار عیدی تقسیم کی گئی۔ اہل علاقہ کی چودھری عمر حیات گوندل ان کے فرزندان کو دعائیں۔ تفصیل کے مطابق ملکوال کے ملحقہ گاؤں چک سیدہ میں ڈیرہ فضل کا پر چودھری عمر حیات گوندل اور ان کے فرزندان کی طرف سے غریبوں مسکینوں یتیموں اور بیواؤں میں عیدی تقسیم کی گئی۔ فی خاندان 30,000 روپے نقد عیدی فنڈز دیا گیا۔ اس کے علاوہ نزدیکی گاؤں رائے پور، چک نظام، میاں دا بننا، کلرز شریف، دھپ بولا، بالا سڑی، جگت پور، کہنا والا، لوکڑی، کریشیوں والی اور گردو نواز سے آئے ہوئے لوگوں کو بھی عیدی فنڈ دیا گیا۔ اس موقع پر چودھری عمر حیات گوندل کا کہنا تھا کہ ہم نے اسلام آباد میں رمضان دسترخوان کا بھی انعقاد کیا ہوا ہے، جس میں 1000 سے 1200 افراد کو سحری اور افطاری دی جاتی ہے۔ ان کا مزید کہنا تھا کہ اللہ کے دیے ہوئے رزق سے اس کی مخلوق پر خرچ کرنا چاہیے، یہ نبی کریم اور صحابہ کی سنت ہے۔ اس موقع پر چودھری عمر حیات کے بیٹے چودھری غلام سرور گوندل، چودھری اعجاز گوندل، چودھری حافظ نعیم عمر گوندل اور چودھری حافظ سہیل عمر گوندل بھی موجود تھے۔ انہوں نے کہا کہ عام دنوں میں غریب اور یتیم بچیوں کی شادیوں کے لیے بھی فنڈز دیا جاتا ہے۔ ہم علاقے کے غریبوں اور مسکینوں کے دکھ سکھ میں برابر کے شریک ہوتے ہیں۔ اللہ ہمیں اور طاقت دے کہ اس کی مخلوق کی خدمت کر سکیں۔ گیمبر سے خبر شامل کرتے ہیں ہمارے نمائندہ عابد فریدی سے۔ وائس چیئرمین کنٹونمنٹ بورڈ اکاڑا کینٹ ملک ندیم انور بھٹی اور سلیمان حیدر بھٹی، عمران اکرم بھٹی برادران نے والدین کے سال ثواب کے لیے افطار ڈنر کا اہتمام کیا گیا، جس میں سیاسی، سماجی، دینی، صحافتی، علاقائی معززین کی بھرپور شرکت۔ گیمبر اکاڑا کینٹ وارڈ نمبر 3 سے گزشتہ سال کنٹونمنٹ بورڈ اکاڑا کینٹ کے بلدیاتی انتخابات میں دوسری بار کامیابی سے ہمکنار ہو کر وائس چیئرمین کنٹونمنٹ بورڈ آف اکاڑا کینٹ منتخب ہوئے تھے۔ اپنے وارڈ میں گزشتہ 2 دہائیوں سے عوامی خدمت میں پیش ہیں، عوام کی خدمت اپنا فرض سمجھتے ہیں، عوام سے ملاقاتوں کے حوالہ سے اپنے ڈیرہ پر گاہے بگاہے سلسلہ جاری رکھے ہیں۔ گزشتہ روز بھی ہر سال کی طرح اس رمضان المبارک میں افطار ڈنر کا پرتکلف اہتمام کیا۔ افطار ڈنر میں کنٹونمنٹ بورڈ اکاڑا کینٹ کے ممبران راجہ مبشر حسین جنجوا، چودھری عمیر خادم، سماجی شخصیت عبدالحمید باجوہ، ملک نور سمند بھٹی، شاہد محمود آسمی رہنما تحریک انصاف، صدر گیمبر پریس کلب اکاڑا کینٹ خالد شاہین فریدی، نائب ایم نذیر بھٹی، محمد اسلم جٹ، رائے عرفان احمد، سیکریٹری فائنانس عابد فریدی، جنرل سیکریٹری گیمبر پریس کلب اکاڑا کینٹ مہر علی رضا، سیانہ رہنما پاکستان تحریک انصاف پی پی 196 ساہیوال، دیگر اہلیان گیمبر اور معززین نے بھاری تعداد میں شرکت کی۔ سبی میں کمشنر سبی ڈویژن شاہد سلیم قریشی، ڈی آئی جی سبی رینج علی شیر جکرانی، ڈپٹی کمشنر سبی منصور احمد قاضی، ایس ایس پی سبی یوسف کریم بھنگر نے ربن کاٹ کر دیوار شہداء کا افتتاح کیا۔ دیوار شہداء کے افتتاح کے موقع پر ڈی ایس پی سٹی عبدالحفیظ جکرانی، قائم مقام ایس ایچ او سٹی محمد شریف ناصر، ٹریفک سارجنٹ لشکران گشکوری سمیت دیگر پولیس افسران بھی موجود تھے۔ مزید جانتے ہیں خرم شہزاد کی اس رپورٹ میں۔ وفا کی تصویروں تمہیں وطن کی ہوائیں سلامت کہتی ہیں۔ اے رائے حق کے شہیدوں، وفا کی تصویروں تمہیں وطن کی ہوائیں سلام کہتی ہیں۔ سبی میں کمشنر سبی ڈویژن شاہد سلیم قریشی، ڈی آئی جی سبی رینج علی شیر جکرانی، ڈپٹی کمشنر سبی منصور احمد قاضی، ایس ایس پی سبی یوسف کریم بنگر نے ربن کاٹ کر دیوار شہداء کا افتتاح کیا۔ دیوار شہداء کے افتتاح کے موقع پر ڈی ایس پی سٹی عبدالحفیظ جکرانی، قائم مقام ایس ایچ او سٹی محمد شریف ناصر، ٹریفک سارجنٹ لشکران گشکوری سمیت دیگر پولیس افسران بھی موجود تھے۔ دیوار شہداء کے افتتاح کے موقع پر کمشنر سبی ڈویژن شاہد سلیم قریشی، ڈی آئی جی سبی رینج، ایس ایس پی سبی
نے میڈیا سے بات چیت کرتے ہوئے کہا کہ شہداء پولیس کی قربانیوں کو کسی صورت فراموش نہیں کیا جا سکتا۔ ملک میں امن و امان سلامتی ہمارے شہداء کے مرہون منت ہے۔ ملک کے امن کے لیے جان قربان کرنے والوں کو خراج عقیدت پیش کرتے ہیں۔ شہداء کی قربانیاں قوموں کی تقدیر بدل دیتی ہیں۔ فرض کی ادائیگی میں ملک پر جان قربان کرنے والوں اور ملک میں امن و امان کے قیام کے لیے جام شہادت نوش کرنے والوں کا عزت و احترام ہم سب پر فرض ہے۔ اللہ پاک نے قرآن میں ارشاد فرمایا کہ شہداء کو مردہ مت کہو کیونکہ وہ زندہ ہیں۔ ہم شہداء کے اہل خانہ کو سلام پیش کرتے ہیں اور خراج عقیدت پیش کرتے ہیں۔ کمشنر سبی ڈویژن نے پولیس لائن سبی میں یادگار شہداء پر پھول بھی چڑھائے۔ کمشنر سبی ڈویژن شاہد سلیم قریشی نے ڈپٹی کمشنر سبی کو شہداء پولیس کی فیملیز کو فوری طور پر راشن کی فراہمی کے لیے احکامات بھی جاری کیے۔ کیمرامین محمد ایان بلوچ کے ساتھ رپورٹر خرم شہزاد، سبی، بلوچستان۔ حق کے شہیدوں وفا کی تصویروں، تمہیں وطن کی ہوائیں سلام۔ ڈسٹرکٹ ایجوکیشن آفیسر میل ایلیمنٹری ساہیوال جناب اکرام الحق چودھری کو چیف ایگزیکٹو آفیسر ڈسٹرکٹ ایجوکیشن اتھارٹی ساہیوال کا اضافی چارج دے دیا۔ تفصیلات کے مطابق ڈسٹرکٹ ایجوکیشن آفیسر اکرام الحق چودھری کو چیف ایگزیکٹو آفیسر ڈسٹرکٹ ایجوکیشن اتھارٹی ساہیوال کا اضافی چارج سونپ دیا گیا۔ اکرام الحق چودھری کا شمار پنجاب کے بہترین تعلیمی ماہرین میں کیا جاتا ہے۔ اکرام الحق چودھری ایک بہترین ماہر تعلیم ہونے کے ساتھ ساتھ ایک بہترین اور منجے ہوئے ایڈمنسٹریٹر مانے جاتے ہیں۔ عزت اور محنت سے کام کرنا آپ کا شیوا ہے۔ آپ کی خدمات ضلع ساہیوال میں جناب چودھری محمد سعید کی پالیسیوں کا تسلسل ثابت ہوں گی۔ ضلع بھر کے افسران، اساتذہ اور سٹاف دل کی اتھاہ گہرائیوں سے آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں اور آپ کی کامیابی کے لیے دعا گو ہیں۔ خبر شامل کرتے ہیں گوجرا سے۔ گرد و نواح میں گیس کی بدترین لوڈ شیڈنگ جاری۔ شہری رمضان المبارک میں سحری اور افطاری بنانے کے لیے پریشان، بچے کھانا کھانے سے محروم۔ اعلی حکام سے نوٹس کا مطالبہ۔ دیکھتے ہیں ہمارے بیورو چیف محمد ناصر صدیق کی رپورٹ۔ گوجرا شہر بھر اور گرد و نواح میں گیس کی بدترین لوڈ شیڈنگ جاری۔ شہری 2 وقت کا کھانا بنانے سے محروم ہو گئے۔ کھانا نہ بننے کی وجہ سے بچے بھی بھوک سے تڑپنے لگے۔ ہوٹل مالکان نے روٹی کے ریٹ دگنے کر دیے۔ گوجرا میں گیس کی لوڈ شیڈنگ کا دورانیہ 20 گھنٹے سے بھی زیادہ تجاوز کر گیا۔ گھریلو صارفین 2 وقت کی روٹی کو ترسنے لگے۔ گیس کی بدترین لوڈ شیڈنگ کی وجہ سے گھریلو گھروں کے چولہے بھی بند ہو گئے۔ بچوں کے لیے، روزہ داروں کے لیے کھانا بنانا انتہائی مشکل ہو گیا ہے۔ والدین کو شدید مشکلات کا سامنا۔ شہریوں نے اعلیٰ حکام سے فوری نوٹس لینے کا مطالبہ کر دیا۔ گیس کی غیر اعلانیہ لوڈ شیڈنگ کو فوری ختم کیا جائے تاکہ شہری 2 وقت کی روٹی کھا سکے۔ کیمرہ مین آصف کے ساتھ محمد ناصر صدیق، آن نیوز، ٹوبا ٹیک سنگھ۔ ننکانہ صاحب سے سنر رانا کی رپورٹ کے مطابق ضلع انتظامیہ ننکانہ صاحب کی گندم ذخیرہ کرنے والوں کے خلاف بڑی کارروائی۔ ذخیرہ کی گئی گندم کی 8000 سے زائد تھیلے برآمد کر کے سرکاری گوداموں میں منتقل۔ ننکانہ صاحب میں ذخیرہ اندوزوں کے خلاف ضلع انتظامیہ متحرک۔ ذخیرہ اندوزوں کے خلاف گھیرا تنگ کرتے ہوئے اسسٹنٹ کمشنر اللہ توکل وٹو نے نذیر رائس ملز بچے کی پر پولیس نفری کے ہمراہ چھاپا مار کر ذخیرہ کی گئی گندم کے 8000 سے زائد تھیلے برآمد کر لیے۔ برآمد کی گئی گندم کو سرکاری گوداموں میں منتقل کیا جا رہا ہے۔ اس موقع پر ڈپٹی کمشنر میاں رفیق احسن کا کہنا تھا کہ ذخیرہ اندوزوں کے خلاف بلا امتیاز کارروائیاں جاری رکھی جائیں گی۔ گندم کی ذخیرہ اندوزی کرنے والوں کی کسی رعایت کے مستحق نہیں۔ ڈپٹی کمشنر نے مزید کہا کہ عوامی مفادات کو مد نظر رکھتے ہوئے ضلع بھر میں گندم کھاد اور چینی کی ذخیرہ اندوزی اور اسمگلنگ ہرگز برداشت نہیں کی جائے گی۔ نمائندہ خصوصی آل پنجاب شیخ وقاص اقبال کی رپورٹ کے مطابق بھاون نگر 2 افراد قتل۔ 2 افراد کو مختلف واقعات میں تشدد کر کے قتل کر دیا گیا۔ بستی جلال میں زمین کے تنازع پر آہنی راڈوں سے تشدد کر کے عطا محمد کو قتل کیا گیا۔ چک بھٹیا میں محمد صادق کو گندم کاٹنے کی تنازع پر مخالفین نے ڈنڈوں سے تشدد کر کے قتل کیا۔ ملزمان فرار ہونے میں کامیاب۔ لاشیں پوسٹ مارٹم کے لیے ڈسٹرکٹ ہسپتال منتقل۔ پولیس نے قانونی کارروائی شروع کر دی۔
पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के जिला नायब सदर चौधरी अजहर अली वर्क ने कहा है कि में इलेक्शन एक सूबे में नहीं बल्कि पाकिस्तान के चारों सूबों में एक साथ होने चाहिए और तमाम सियासी जमातों को मुल्क पाकिस्तान की खातिर एक बेंच पर आना होगा। हमारी किसी सियासी जमात से भी कोई ज़ाती जंग नहीं। जो सियासी पार्टी पाकिस्तान के आइन के तहफ़्फ़ुज़ हर कौम के बेहतर मुस्तकबिल की सोच रखेगी हम इसके साथ खड़े होंगे। ख़यालात का इजहार चौधरी अजहर अली वर्क ने मीडिया से गुफ्तगू करते हुए किया। उन्होंने कहा पीछे नहीं हटेगी। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने हमेशा पाकिस्तान के आइन और पाकिस्तान की बका और अवाम की फलाह को जो है मद्देनज़र रखते हुए हमेशा काम किया है और अब भी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी समझती है कि हमें तमाम मुल्क के इलेक्शन एक वक्त और एक टाइम फ्रेम के अंदर रह के कराना चाहिए। उसके लिए हमें मुज़ाकरात करने चाहिए, दूसरी जमातों को ऑन बोर्ड लेना चाहिए और हमें एक दूसरे को बर्दाश्त करने का कल्चर उसको फ़रोग़ देना चाहिए, क्योंकि हम पाकिस्तान के अवाम की खातिर जो है ना दूसरा काम कर रहे हैं, तो फिर हमें पाकिस्तान के अवाम को मद्देनज़र रखना चाहिए, पाकिस्तान के कानून को मद्देनज़र रखना चाहिए, ना कि हमें 1.5 इंच की मस्जिद अलहदा मस्जिद बना के और उसके अंदर अपने आप को कैद कर लेना चाहिए। ये पाकिस्तान और पाकिस्तान की अवाम और पाकिस्तान की सालमियत सब के लिए ख़तरनाक है ये चीज़। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून यूथ विंग के रहनुमा PP 138 ज़ीशान शौकत डोगर ने कहा है कि वफाकी वजीर राना तनवीर हुसैन मोहतरमा मरियम नवाज हुक्म के मुताबिक ज़िला भर में हमने यूथ विंग की मेंबर साजी का आगाज़ किया है और पिछले 3 दिनों में ज़िला भर में हमने 5000 के करीब यूथ विंग की मेंबर साजी की है और बहुत जल्द मुस्लिम लीग नून यूथ विंग ज़िला भर में हज़ारों की तादाद में मेंबरशिप करने में कामयाब हो गई। इन ख्यालात का इजहार उन्होंने मीडिया से गुफ्तगू करते हुए किया। उन्होंने कहा कि जो हसन रियाज साहब हैं वो यूथ के कोऑर्डिनेटर हैं पंजाब के ज़िला शेखुपुरा के, उन्होंने कहा था कि आपने 4000 मेंबर करना है 3 दिन में, तो हमने माशाल्लाह 2 दिन में 5000 मेंबर यूथ का इकट्ठा कर लिया और उनकी मेंबरशिप बना दी है राना तनवीर की सरबराही में और मरियम नवाज़ की सरबराही में, जो हमने 5000 मेंबरशिप यूथ की कर दी। बस शेखपुरा से आपको आगाह करते चले, पाकिस्तान तहरीके इंसाफ हल्का PP 141 के उम्मीदवार चौधरी तनवीर अहमद विर्क ने कहा है कि रमज़ान अल मुबारक में पाकिस्तान मार्ज़ वजूद में आया है और आज़ाद इस्लामी रियासत अल्लाह ताला का इनाम है। मुसलमानों के दीन, मजहब, जान और माल, तहजीब और तमद्दुन की हिफाजत और आइंदा नस्लों के मुस्तकबिल को महफूज बनाने के लिए एक इस्लामी रियासत का क़याम अल्लाह तबारक व तआला की तरफ से माह मुक़द्दस में पाकिस्तान का वजूद नेमत उज़्मा से कम नहीं है, मगर इम्पोर्टेड हुक्मरानों ने पाकिस्तान को मसाइल का शिकार करने और अवामी बदहाली में कोई कसर नहीं छोड़ी। कौम रमज़ान अल मुबारक के दौरान और ईद के रोज़ हुक्मरानों से निजात के लिए खुसूसी दुआ करें। उन्होंने कहा कि पाकिस्तान का मर्ज वजूद में आना दर हकीकत कुदरत इलाही का बहुत बड़ा इनाम और रमज़ान अल मुबारक में मुसलमानों की दुआओं की कबूलियत, कुरान करीम की तलावत और कलमा तैयबा की बरकत। अल्लाह ताला ने पाकिस्तान ज़रखेज़ खित्ता सरजमीन के अलावा बेशुमार कुदरती वसाइल और मदनियात से नवाजा। अहले पाकिस्तान को अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने बहुत सी नेमतों से मालामाल किया है। क़याम पाकिस्तान की बदौलत अहले पाकिस्तान को गुलामी के तोक़ से निजात मिली, जो कि कुदरत इलाही की अनमोल तरीन नेमत है, मगर इसकी कदर करने की बजाय हुक्मरानों ने एक बार फिर बैरूनी आकाओं की गुलामी का तोक़ गले में डाल लिया है। खबर शामिल करते हैं शेखपुरा से। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के सीनियर रहनुमा, टिकट होल्डर, कौमी असम्बली और रहमानी वेलफेयर सोसाइटी पाकिस्तान के सदर सेठ गुलाम रसूल ने कहा है कि पीपल्स पार्टी मुज़ाहमत और इंतशार की सियासत पर यकीन नहीं रखती। सियासी पार्टियों के पास सबसे बड़ा हथियार मुज़ाकरात का होता है। सियासी पार्टियों को मुज़ाकरात के दरवाजे हमेशा खुले रखने चाहिए, चाहे जितने भी बुरे हालात हों। PTI को अपने रवैये से साबित करना होगा कि वो एक सियासी जमात है और मुज़ाकरात पर यकीन रखती है। उन्होंने कहा कि हमारा असूल मौक़िफ़ है कि सिक्योरिटी अदारे हमारे कल के लिए अपना आज कुर्बान कर रहे हैं और हम वक्त इस मुल्क के दफा के लिए फ्रंट लाइन पर भरपूर किरदार अदा कर रहे हैं, लिहाजा उन्हें मजबूत फाल बनाने में कोई कसर उठाना रखी जानी चाहिए। जो लोग सिक्योरिटी इदारों के खिलाफ प्रोपेगेंडे कर रहे हैं, इन्हें होश के नाखून लेने चाहिए। उन्होंने कहा कि मुल्की दफा के लिए अदारों की कुर्बानियों और शहादतों का हमें एहतराम है, इनकी कुर्बानियों को खराज तहसीन पेश करते हैं और पीपल्स पार्टी अफवाज पाकिस्तान को हर लिहाज से मुकम्मल सपोर्ट करती रहेगी। उन्होंने कहा कि पीपल्स पार्टी की क़यादत का पार्लियामेंट में बात करने का हरगिज़ ये मतलब नहीं कि अपने इदारों या अफराद की हौसला शिकनी की जाए, बल्कि इदारों की इस्लाहो अहवाल मकसूद होती है। इदारे अपनी आईनी हदूद में रहकर काम करेंगे तो ही ये मुल्क आगे बढ़ पाएगा।
शेखुपुरा से आपको आगाह करते चले, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जिला रहनुमा चौधरी यासिर इकबाल ओपेरा ने कहा है कि पाकिस्तान इस वक्त माशी सूरत हाल का शिकार है। IMF सख्त तरीन शराइत आयद कर रहा है। सियासी खलफिशार बैरूनी साजिश से ज्यादा खतरनाक होता है। इलेक्शन कमीशन ने इंतखाबात कराने से माजूरी के बाद बहैसियत इदारा इलेक्शन कमीशन बरकरार रखने का जवाज खत्म हो जाता है। इलेक्शन कमीशन के जिम्मेदारान का कड़ा मुहासबा होना चाहिए ताकि आइंदा कोई आइन से इन्हराफ और अदालतों का अहकामात की रूगर्दानी की जुर्रत ना कर सके। उन्होंने कहा कि हुकूमत इलेक्शन से फरार के लिए 22 करोड़ अवाम की किस्मत से खेल रही है। शहबाज शरीफ हुकूमत के मुल्क के दुश्मन बयानिए से सिर्फ भारत को फायदा पहुंचा रहा है। ये भारत का बयानिया है कि पाकिस्तान दुनिया का खतरनाक तरीन मुल्क बन चुका है। उन्होंने कहा कि पाकिस्तान की खारजा पॉलिसी नाकाम तरीन हो चुकी है और इस वक्त पाकिस्तान की सलामती को खतरा है। इसलिए पाकिस्तान की बका के लिए सबका मिलकर बैठना जरूरी है, लेकिन आइन से इन्हराफ करने वालों के साथ मुज़ाकरात मुमकिन नहीं। अगर सुप्रीम कोर्ट के हुक्म का पैरा ना दिया गया तो 22 करोड़ अवाम के हकूक पामाल हो जाएंगे। उन्होंने कहा कि इम्पोर्टेड हुकूमत की बागबाना रोशन कौमी सलामती के लिए खतरा बन चुकी है। इस खतरे से फौरी तौर पर ना निपटा गया मुल्क को नाकाबिले तलाफी नुकसान पहुंच सकता है। ब्यूरो चीफ मलिक नदीम की रिपोर्ट के मुताबिक वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने बुध के रोज़ कहा है कि मुल्क में सियासत बेमायनी बयानबाजी तक कम हो गई है और अवामी ओहदे के मुकाबले के लिए खिदमत की फराहमी को बुनियादी मयार करार दिया है। वज़ीर आज़म ने ट्विटर पर ये रिमार्क्स दिए और बरकरार रखा है कि हमारी सियासत साख्ती खराबी का शिकार है। उन्होंने मजीद कहा कि इसे शानदार और बेमायनी बयानबाजी के लिए मुख्तसर कर दिया गया है। सुबह सवेरे एक ट्वीट में शहबाज ने मजीद कहा है कि सिर्फ सर्विस डिलीवरी को अवामी ओहदे के मुकाबले पर काबू पाना चाहिए। सियासत एक ऐसा मैदान है जहां लोग साथी शहरियों की खिदमत के लिए मुकाबला करते हैं। ब्यूरो चीफ मलिक नदीम की रिपोर्ट के मुताबिक जस्टिस मुनीब अख्तर, चीफ जस्टिस उमर अता बंदियाल और जस्टिस एजाज उल हसन सुप्रीम कोर्ट ने बुध के रोज वाजिया किया है कि वो 4 अप्रैल को पंजाब में इंतखाबात 14 मई को कराने के लिए एक हुक्म से पीछे नहीं हटेंगे, क्योंकि इसने जमात इस्लामी समेत तमाम सियासी जमातों के रहनुमाओं या नुमाइंदों को जुमेरात को तलब किया था। इसने मुल्क में एक ही वक्त में इंतखाबात कराने की वजारत दफा की दरख्वास्त को भी नाकाबिले कबूल करार दिया। चीफ जस्टिस पाकिस्तान उमर अता बंदियाल, जस्टिस एजाज उल हसन और जस्टिस मुनीब अख्तर पर मुश्तमिल 3 रुकनी बेंच ने पंजाब में इंतखाबात से मुतल्लिक दरख्वास्त की समाअत जारी रखी। अदालत उज़्मा ने वजारत दफा की दरख्वास्त पर समाअत करते हुए हुकूमत को पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा में इंतखाबात के इनेकाद के लिए दरकार फंड्स जारी करने में नाकाम रहने की सूरत में संगीन नताइज से खबरदार किया। ब्यूरो चीफ मलिक नदीम की रिपोर्ट के मुताबिक अमारत इस्लामिया की तर्जुमान ज़बीउल्लाह मुजाहिद ने काबिल में चीन की मुसलसल सफारती मौजूदगी पर शुक्रिया अदा किया। इन ख्यालात का इजहार उन्होंने एक चीनी मीडिया को इंटरव्यू देते हुए किया। हम चीनी हुकूमत के शुक्रगुजार हैं, उन्होंने अपने सफारत खाने को खुला और फाल रखकर हमारी कौम की मुजाहिद मदद की। अमारत इस्लामिया की तर्जुमान के मुताबिक काबिल और बेंजिंग अब मिसैंक प्रोजेक्ट समेत मुख्तलिफ शोबों में राब्ते में हैं। हम अभी भी इनसे कई मसाइल के बारे में बात करें जिन पर तवज्जो दी जाएगी और मिसैंक प्रोजेक्ट जिसे हल किया जा रहा है। अफगानिस्तान और चीन दोनों को सरमायाकारी और फायदा उठाने की जरूरत है। चीन जिस तरह अफगानिस्तान में सरमायाकारी को दिखाता है वो काबिल तारीफ है और हम दोनों को इसकी जरूरत है। दूसरी तरफ चीन को खिते में अपनी सरमायाकारी के लिए एक मंडी की जरूरत है। मुजाहिद ने मजीद कहा है कि ताहम बाज़ सियासी तज्जियाकारों का कहना था कि काबिल को तमाम अक़वाम के साथ मुतवाज़न पॉलिसी अपनानी चाहिए। ब्यूरो चीफ मलिक नदीम की रिपोर्ट के मुताबिक SSP ऑपरेशंस कैप्टन रिटायर्ड मोहम्मद आमिर खान न्याजी का रावलपिंडी क्रिकेट स्टेडियम का दौरा। पाक न्यूजीलैंड क्रिकेट सीरीज की प्रैक्टिस सेशन के हवाले से सिक्योरिटी इंतजामात का जायजा लिया और तमाम अफसरान और जवानों को फुल प्रूफ सिक्योरिटी हमा वक्त यकीनी बनाने की हिदायत दी। वज़ीर ख़ारजा बिलावल भुट्टो ज़रदारी ने डेरा गाजी खां में PDM के सदर मौलाना फजलुर रहमान से मुलाकात की। वज़ीर ख़ारजा बिलावल भुट्टो ज़रदारी ने बुध को PDM के सदर मौलाना फजलुर रहमान से मुलाकात की, जिसमें अपोजिशन PTI के साथ मुज़ाकरात के हवाले से हुक्मरान इत्तेहाद में इत्तफाक राय पैदा करने की कोशिश की गई। ताहम डेरा इस्माइल खान में होने वाले मुज़ाकरात से वाकिफ़ ज़राए के मुताबिक फजल ने PTI के चेयरमैन इमरान खान से ये कहते हुए इनकार कर दिया कि इस तरह की बातचीत का कोई मुस्बत नतीजा नहीं निकलेगा। ताहम उन्होंने PPP चेयरमैन से इस मामले पर अपनी पार्टी से मुशावरत के लिए वक्त मांगा। बिलावल ने कमर जमान दायरा और फैसल करीम कंडी पर मुश्तमिल वफ्द के हमराह मुफ्ती अब्दुल शकूर के इंतकाल पर ताज़ियत की। बाद अज़ा उन्होंने फजलुर रहमान और साबिक सदर आसिफ जरदारी का खुसूसी पैगाम पहुँचाया। न्यूज़ स्टूडियो से फिल वक्त के लिए इतना ही। मज़ीद न्यूज़ और अपडेट के लिए देखते रहिए ऑन न्यूज़।